बहुत अहम इशू, दुनिया की सबसे बड़ी खबर पिछले 2 दिन से इस्माइल हानिया जो हमास के सदर हैं उनको ईरान में शहीद कर दिया गया। इसराइल ने इसकी ज़िम्मेदारी ली है और जो इतलात आ रही हैं और ज़ाहिर है गैर मुल्की मीडिया के ज़रिए ही आ रही हैं, ख़ास तौर पे अमेरिकी मीडिया के ज़रिए, पाकिस्तानी मीडिया या इस्लामिक वर्ल्ड का मीडिया वो वाली इतलात नहीं निकाल के ला रहा। हालांकि ये ईरान में हुआ है, हालांकि हमास के सदर पे हमला हुआ है और जो दोहा कतर में रहाइश पजीर थे, दोहा कतर में कभी ऐसा हमला उन पे नहीं हो सका, लेकिन ईरान में हो गया। और ये इंटेलिजेंस फेलियर इतना बड़ा है कि जिस पर बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं। और आज न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक, जो मैंने आपको कहा, हम तो कुछ नहीं कर रहे, अमेरिकन मीडिया ही कर रहा है, उसके मुताबिक हानिया जब भी तेहरान का दौरा करते थे तो उनका क़याम इसी गेस्ट हाउस में होता था जिस पर हमला हुआ। और कातलाना हमले के लिए धमाका खेज डिवाइस 2 माह कबल ही गेस्ट हाउस के उस कमरे में छुपा दिया गया था जहां हमास के रहनुमा इस्माइल हानिया क़याम पजीर थे। आप देखें इंटेलिजेंस कि पता था कि जब भी हमास के सदर आते हैं इसी गेस्ट हाउस के इसी कमरे में ठहरते हैं, और 2 महीने पहले ही वहाँ पे डिवाइस लगा दिया गया था, क्योंकि 2 महीने पहले ही शायद पता चल गया था कि 2 महीने बाद आएंगे या 3 महीने बाद आएंगे या 1 महीने बाद। जब उस कमरे में हमास के रहनुमा की मौजूदगी की तस्दीक हो गई तो धमाका खेज मवाद को रिमोट कंट्रोल से उड़ा दिया गया। धमाके में हानिया के साथ मौजूद उनके गार्ड की भी मौत वाक़या हो गई। ये है न्यूयॉर्क टाइम्स की आज की खबर में जो हमें जिससे हमें पता चला है कि क्या हुआ, लेकिन अभी तक ईरान की तरफ से कोई वाज़े इस पे बात नहीं आ सकी, हमास की तरफ से नहीं आ सकी। तो हमें ज्वाइन किया है लियाकत बलोच साहब ने, सीनियर रहनुमा है जमात इस्लामी के। इस वक्त लियाकत बाग में जो धरना जारी है उस धरने में वो मौजूद हैं। और हाफिज़ नईमुर रहमान साहब जो अमीर जमात इस्लामी हैं वो दोहा तशरीफ़ ले गए हैं। वहाँ पे इस्माइल हानिया के जनाजे में उन्होंने शिरकत की, जमात इस्लामी की नुमाइंदगी की, पाकिस्तान की नुमाइंदगी की, और दुनिया में कई जगहों पर गायबाना नमाज जनाजा हुआ है इस्माइल हानिया साहब का। आया सोफिया इस्तांबुल में, वहाँ पे बहुत बड़ा जनाजा हुआ है। इंडोनेशिया में हुआ है, मस्जिद अक्सा में हुआ है। तो हम लियाकत बलोच साहब, आप ये बताइएगा कि एक तो ज़ाहिर है आप इस वक्त धरने में मसरूफ़ हैं, बहुत शुक्रिया हमसे बात करने का। ये जो हाफिज़ साहब वहाँ गए हैं, नईमुर रहमान साहब, क्या कोई ऐसी बात शेयर हुई है, कोई इन्फॉर्मेशन जो अभी तक मीडिया में नहीं आ सकी? क्योंकि हमें जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है इस इंटेलिजेंस फेलियर की, वो तो वेस्टर्न मीडिया से मिल रही है। इस्लामिक मीडिया, पाकिस्तानी मीडिया या और अल जज़ीरा वगैरह वो क्या कर रहे हैं इस इशू पे? आपके पास कोई इत्तला है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद साहब बहुत शुक्रिया। देखें, जैसे ही ये ख़बर आई थी हम धरने में मौजूद थे, उसी वक्त ही हमने इस बात को तय कर लिया कि भी उस दिन का जो हमारा सारा प्रोग्राम था हमने फ़लस्तीन के साथ इस्माइल हानिया की शहादत के साथ उसको मंसूब कर दिया। और फिर बहुत बड़ा यहाँ लियाकत रोड पर बहुत बड़ी तादाद में लोग शरीक थे और गैबाना नमाज जनाजा भी अदा की गई। इसी तरह आपने बिल्कुल ठीक कहा कि भी ये इंटेलिजेंस फेलियर है या इसके क्या पहलू हैं, ये तो तहकीक होती रहेगी और उसके मुख्तलिफ पहलुओं पर तज्ज़िये भी होते रहेंगे। और यही अलमनाक सूरत हाल है कि आलम इस्लाम की बेशुमार कमज़ोरियों में से एक कमज़ोरी ये भी है कि हमारा अपना मीडिया ताकतवर नहीं है और जो इंफॉर्मेशन के रिसोर्सेज हैं वो भी इतने फिर ताकतवर नहीं हैं, और जिसकी वजह से मगरबी मीडिया जो चीज़ भी जारी कर दे और वही ज़हनों पर हावी हो जाती है। ज़रूरत तो इसी बात की थी कि इसकी पूरा पैगाम मीडिया की सतह पर ख़ुद ईरान से और इसी तरह बाकी दीगर इस्लामी ममालिक से, तुर्की से, पाकिस्तान से इसका एहतमाम होना चाहिए था। लेकिन मैं दूसरे पहलू की तरफ, जिसके लिए हाफिज़ नईमुर रहमान साहब कतर गए हैं जबकि यहाँ धरना भी एक अजीम शान तरीके से जारी है, लेकिन ये जो ईरान में हमला हुआ, इस्माइल हानिया की शहादत हुई और उसके कई पहलू हैं। एक तो ईरान में एक ऐसे मौके पर कि जब ईरानी सदर की हल्फ वफादारी की तकरीब थी और वो वहाँ शरीक थे, और ईरानी सदर के बाद वो मकबूल तरीन शख्सियत भी उस पूरी कॉन्फ्रेंस में थे, लेकिन उनको टारगेट करके जिस तरह शहीद किया गया है, तो पहला हदफ तो यही था कि भी हमास की क़यादत टारगेट हो और फ़लस्तीनियों के हौसले पस्त हों। फिर ईरान जो कि फ़लस्तीन की आज़ादी और अलकुदस की आज़ादी के लिए एक बड़ा पुश्तमान है,
اس کے بارے میں بھی سوالات اس طریقے سے کھڑے ہوں کہ شکوک و شبہات پیدا ہو سکیں۔ اور تیسرا اہم تر پہلو یہ ہے کہ بھی اسی بنیاد پر پھر عالم اسلام میں ایک نئے تفرقے اور ایک نئے تقسیم کو ہوا دی جائے۔ لیکن ایران کس میں بھی قسم کے بہت شکوک بڑا و شبہات جنازہ آپ ہوا۔ سمجھتے پیدا ہوئے ہیں؟ مسئلہ یہی ہے نا جی کہ بھی ایران کی بنیاد پر کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو عالم اسلام کو شیعہ اور سنی کی بنیاد پر تقسیم کرنا، الزام تراشیوں کی طرف لے جانا، یہ ایک سلسلہ مسلسل ایک جاری ہے، جاری رہتا ہے ہمیشہ۔ اچھا اس کا لیاقت بھائی صاحب، آپ نے یہ بڑی اچھی بات کی ہے۔ لیکن میں آپ سے اسی پہ قطر سوال میں کرنا چاہتا ہوں کہ ایک جی استنبول سے لے کے جکارتہ تک، استنبول سے لے کے جکارتہ تک مسلمان ممالک ہیں، اور آج غائبانہ نماز جنازہ بھی ہوا۔ اسرائیل ایک چھوٹا سا ملک ہے، ہم اتنے سارے ہو کے خالی غائبانہ نماز جنازہ ہی پڑھتے رہتے ہیں ہمیشہ، ہم کچھ کر نہیں پائے جو جس کی وجہ ہمارے درمیان اتفاق کا نہ ہونا ہے، اور یہی صورتحال ہم پاکستان کے اندر بھی دیکھتے ہیں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سب سے پہلے اتفاق کی، آپس میں اتفاق کرنے کی اینٹ اگر ہم پاکستان سے شروع کریں تو شاید اسلامی دنیا کا بھی ساتھ لے سکیں، کیونکہ ہم نیوکلیر پاور ہیں، اور لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے ہاں ہی تفرقہ بہت ہے، جیسے کہ ابھی پورے ملک میں جس طرح افراتفری پھیلی ہوئی ہے۔ کیا آپ اس میں کوئی تجویز دینا پسند کریں گے، کوئی انیشیٹو لینا پسند کریں گے کہ اتفاق کا آغاز پاکستان کے اندر سے ہو اور پھر پھیلے پوری اسلامی دنیا میں؟ میں یہی گزارش کرنا چاہ رہا تھا کہ یہ جو قطر میں حافظ نعیم الرحمان صاحب کی شرکت ہے، اس کا اصل مقصد تو یہی ہے کہ دنیا بھر کی جو اسلامی تنظیمیں، تحریکیں اور ان کے قائدین قطر میں اسماعیل ہانیہ کی غائبانہ نماز جنازہ میں شرکت کے لیے اکٹھے ہوئے، تو یہ بنیادی پیغام تھا کہ امت کے پاس اور عالم اسلام کے پاس اتحاد کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ ہمارے مسائل کا حل تفرقوں میں نہیں ہے، بلکہ امت کی وحدت میں ہے اور یکجہتی میں ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اسماعیل ہانیہ کی شہادت یقیناً ایک بہت بڑا سانحہ ہے، لیکن آزادی کی تحریکوں میں، جدوجہد کی تحریکوں میں قیادت بھی شہید ہوتی ہے، کارکن بھی شہید ہوتے ہیں، لیکن جو مقاصد شہادت کے علاوہ کچھ حکمت بھی تو کرنی چاہیے نا، کوئی پلاننگ، اسٹریٹجی، اس کے لیے اتفاق۔ کیا پاکستان کے اندر وہ اس اتفاق کا آغاز ہو سکتا ہے؟ شہادت نے ایک نیا جذبہ تو دیا ہے، لیکن اب اصل امتحان تو عالم اسلام کی قیادت کا یہی ہے کہ کیا وہ اسی خواب غفلت میں رہیں گے، کیا وہ اسی طریقے سے مجرمانہ غفلت کا شکار رہیں گے، لیکن صاحب یا اسی میرا طریقے سے سوال اپنی یہ ہے بزدلی اور لا کہ تعلقی میں کیا رہیں گے۔ پاکستان میں بھی قیادت کو یہ احساس ہے کہ نہیں ہے؟ میرا پہلا سوال یہ ہے، کیونکہ اگر پاکستانی متحد ہو گئے تو شاید ہم دوسروں کو انفلوئنس کر سکیں۔ ابھی تو ہم آپس میں لڑے جا رہے ہیں، کیا یہاں پہ کوئی امید ہے، کوئی آپ کے پاس تجویز ہے کہ پاکستانی اکٹھے ہو جائیں؟ دیکھو جی، میں ہمیشہ پچھلے ایک مدت سے کہتا چلا رہا ہوں کہ جہاں عالمی سطح پر، عالم اسلام کی سطح پر ضرورت ہے، سب سے بڑی ضرورت تو پاکستان کے اندر ہے کہ دینی محاذ پر بھی ایک وحدت اور یکجہتی موجود ہو۔ اس کے لیے ہم مسلسل کوشاں رہتے ہیں۔ اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو پاکستان میں ایک پولیٹیکل ایبنارمیلٹی ہے اور جو ایک باہم کشمکش ہے، جو باہم دست و گریبان ہے، اس کی بنیاد پر جو ہے کہ بھی ایک ہی راستہ ہے کہ بھی جو قومی سیاسی قیادت ہے وہ ڈائیلاگ کا راستہ اختیار کرے اور قومی ترجیحات پر اکٹھی مل بیٹھے، اور کوئی ایک پلیٹ فارم نہ بھی اختیار کریں، لیکن کم از کم ایجنڈے پر تو اکٹھا ہونا چاہیے کہ ہماری انٹرنل صورتحال بھی خطرناک ہے اور باہر سے بھی ہم پر مسلسل ایک دباؤ موجود ہے، اور آپس کے انتشار کی وجہ سے وہ دہشت گردی ہو رہی ہے کہ جس میں کسی کی جان، مال، عزت کی حفاظت نہیں ہے۔ اور اسماعیل ہانیہ کی جو دھرنا آپ شہادت سمجھتے ہیں ختم کر وہ کے خود اس کا بات آغاز کی ہو سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اس کا پہلو بھی یہی ہے کہ بھی دھرنا، ہم جانتے ہیں کہ بھی جو سیاسی محاذ پر، آئینی محاذ پر جو صورتحال ہے، اس پہ بھی ہمارا سٹانس اور موقف تو بالکل واضح ہے، اور ہم آئین کے مسئلے پر، جمہوریت کے مسئلے پر، انتخابات 2024 کی اس ساری صورتحال پر ہمارا سٹانس بالکل واضح ہے۔ لیکن مسئلہ یہ بن گیا ہے کہ جو معاشی پریشانی ہے، بجلی کے بل جو لوگ نہیں ادا کر پا رہے،
वो सियासत से, मुल्क से, इसके मुस्तकबिल से मायूस होते जा रहे हैं। और इसी तरह जो इक्तसादी और परेशानियां हैं लोगों को लाताल्लुक कर रही हैं, अगर आप माशी और इक्तसादी महाज पर लोगों को कुछ रिलीफ दे लें तो फिर एक बड़े विजन के साथ, एक बड़े सफ़ीर के साथ, ज़्यादा बेहतर तरीके से, कमिटमेंट के साथ कुछ चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। तो मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक बहुत शुक्रिया करता हूं। साहब मुल्क हमसे बात करने के